बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक ऑन माय यूट्यूब चैनल। जैसा कि हम गुज़श्ता वीडियो में हम बात कर रहे थे कि हम रिजीम चेंज ऑपरेशन के बारे में डिटेल से गुफ्तगू करेंगे कि ये रिजीम चेंज ऑपरेशन वाकई ही था या फिर ये एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस थी जो पार्लियामेंट में वजीर आजम के खिलाफ अदम एतमाद का वोट पेश हुआ, जिसके अंदर आप सब ने देखा किस तरह से MNAs की बोलियां लगी और करोड़ों रुपए के हिसाब से उनको खरीदा गया और एक मछली मंडी का बाजार पेश कर रहा था जिसमें दुनिया भर ने पाकिस्तान का जो है वो मैं कहता हूँ तमस्कर उड़ाया, मजाक उड़ाया और देखा पाकिस्तान एक किस तरह की एक थर्ड क्लास कंट्री बन चुकी है पॉलिटिकल हवाले से। अब बात करते हैं बैक पे, हम थोड़ा सा जाते हैं गुज़िश्ता साल के आखिरी महीने में ख्वाजा साद रफीक PMLN के सियासतदान हैं और वजीर रेलवे भी रह चुके हैं और अभी भी मौजूद हैं PDM की गवर्नमेंट के अंदर, और उनके वालिद साहब की बरसी थी जिसमें नवाज शरीफ ने लंदन से वाया लिंक अपने कारकुनान से खिताब भी किया और शहबाज शरीफ साहब भी मौजूद थे और अयाज सादिक थे, ख्वाजा आसिफ साहब थे, इसी तरह बहुत सारे दीगर सियासतदान भी मौजूद थे जो PMLN के थे और बहुत बड़ी तादाद में उनके वर्कर्स ने भी शिरकत की। ये अवारी लाहौर में था, ये इनकी कॉन्फ्रेंस हुई थी, उनके वालिद साहब की बरसी भी हुई थी, तो वहाँ पे मुजीबुर रहमान शामी साहब एक बहुत सहाफ़ी हैं नामी ग्रामी, उन्होंने भी शिरकत की थी, जिसमें अयाज सादिक साहब ने जिक्र किया कि वो लंदन आ जा रहे हैं और बहुत सारा एक फाइल नामा बैग लेके आते हैं जिसमें वो आपको या किसी को भी नहीं बताएंगे बहुत जल्द, वो कहते हैं कि तब्दीली आने वाली बहुत जल्द। इमरान खान साहब, वो इमरान न्याजी कहते हैं एक्चुअली, इमरान न्याजी साहब बहुत जल्द घर जाने वाले हैं। उनको कैसे पता था? 3, 4, 5 महीने पहले से ही कैसे पता था? तो नाजरीन, आप उससे भी अगर थोड़ा सा पीछे जाएं, 1-2 महीने पिछले साल के, मतलब कोई 10वें 11वें महीने में जाएं, तो एक अफगानिस्तान के बहुत नामी ग्रामी एक एम्बेसडर थे जो US में भी रह चुके हैं और UK में भी रह चुके हैं, जो पाकिस्तान को नाजेबा अल्फाजात से नवाजा करते हैं। उन्होंने पाकिस्तान को मैं कहना नहीं चाहता लेकिन मैं कह देता हूँ क्योंकि हमारा चैनल द बोल्ड साइड है, तो उन्होंने पाकिस्तान को चकले के नाम से कई दफा कहा, जिसके ऊपर पाकिस्तानी जो रियल पैट्रियोटिक हैं उन्होंने काफी जो है वो एहतजाज भी किया। लेकिन उनकी मुलाकातें नवाज शरीफ साहब से इस वक्त हो रही थी, नवाज शरीफ साहब उनसे मुलाकातें कर रहे थे, जो पाकिस्तान को गालियां दे रहा था उससे नवाज शरीफ साहब हमारे साबिक 3 दफा वजीर आजम रहने वाले शख्स उस पाकिस्तानी जो पाकिस्तान के खिलाफ गालियां देता उससे मुलाकात कर रहे थे और उनको कह रहे थे कि आप अमेरिका से कहकर खान की हुकूमत को उड़वाएं और हमें मौका दें, जैसा आप कहेंगे हम वैसा ही करेंगे। और उन्होंने हुसैन हक्कानी साहब से रब्ता करवाया और हुसैन हक्कानी हमेशा से एक एजेंट का रोल प्ले करता है। पाकिस्तानी गवर्नमेंट्स के जो भी मैसेजेस होते हैं वो पेंटागन या आप कह लें कि व्हाइट हाउस तक पहुंचाए जाते हैं वाया हुसैन हक्कानी। अब बात करते हैं कि हुसैन हक्कानी साहब के थ्रू जिस तरह से नवाज शरीफ ने पैगामात भिजवाए, और अमेरिका पहले ही खान साहब पे गुस्से में था और वो खुश नहीं था क्योंकि अमेरिका को खान साहब अड्डे देने से इनकार कर चुके थे, एब्सोल्युटली नोट कह चुके थे। तो अब यहाँ पे कहानी में ट्विस्ट आता है कि नवाज शरीफ साहब बार बार उनको पैगाम भिजवा रहे हैं कि हमें मौका दें, हमें खिदमत का मौका दें, आप जैसे कहेंगे हम वैसा करेंगे, क्योंकि उनके अपने मफादात भी वाबस्ता थे, क्योंकि ये अपने केसेस ख़त्म करवाना चाहते थे। मियाँ साहब का पासपोर्ट भी जो है वो ख़त्म हो चुका था, उन्होंने वो भी रिन्यू करवाना था और बहुत सारे इनके नैब में केसेस लगे हुए थे, नैब को इन्होंने ख़त्म करना था जो कि अब ख़त्म भी हो गया जैसा आपने देख लिया। तो फिर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आता है, ये महंगाई के खिलाफ मार्च करते हैं 23 मार्च को, जी हम मार्च करेंगे महंगाई के खिलाफ, तो वो मार्च ये निकालते भी हैं क्योंकि उस वक्त OIC के सरबराहान आए होते हैं, एम्बेसडर्स आए होते हैं, जिसमें पाकिस्तान के वजीर आजम जो उस वक्त मौजूद थे, साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब, वो OIC की नुमाइंदगी भी कर रहे थे, तमाम इस्लामिक ममालिक की नुमाइंदगी भी कर रहे थे। तो 2-4 दिन डिले उनका करवाया गया और उसके बाद उन्होंने फिर मार्च किया और उसके बाद फिर 8-9 अप्रैल को आप सब जानते हैं कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पेश हुई और एक मरासला आया डोनाल्ड लू की जानिब से, जो अमेरिकन जो फॉरेन ऑफिस का ऑफिसर है, उसने हमारे एम्बेसडर को जो है वो एक साइफर भेज दिया और उसमें धमकी अमेज
جو ہے وہ الفاظ استعمال کیے کہ اگر پاکستان نے عمران خان کو نہیں نکالا تو ہم پاکستان کے خلاف سخت ایکشن لیں گے، اور اگر نکال دیا گیا تو ہم پاکستان کو معاف کر دیں گے۔ تو اس وقت آپ نے دیکھا کہ رات 12 بجے کس طرح سے عدالتیں لگیں پاکستان کی تاریخ میں، نہ دنیا کی تاریخ میں، بلکہ یہ پہلی دفعہ ہوا کہ ایک حکومت کو گرانے کے لیے ایک ایمرجنسی والی کیفیت تھی، مارشل لاء جیسی کیفیت تھی کہ رات 12 بجے تک عدالتیں لگی رہیں اور کھل گئیں، اور اس وقت کے جو وزیر اعظم تھے ان کو عدالتی دباؤ میں لا کے جس طرح سے گھر بھیجا گیا، وہ تماشا پوری قوم نے دیکھا، پوری دنیا نے دیکھا۔ اور اس وقت پارلیمنٹ کے باہر جو ہے وہ قیدی والی جو وینز ہوتی ہیں، پرزنرز وین جو ہوتی ہیں، وہ بھی آ چکی تھیں، اور افواج پاکستان کی بھی گردش ہو رہی تھی اور اس ریڈ زون والے ایریے کے اندر۔ تو اس کے بعد سے جو ہے وہ امپورٹڈ حکومت جو ہے وہ برسر اقتدار میں آئی، اور آتے ہی انہوں نے اپنے کیسز ختم کروائے، نیب میں ترامیم کی، اور پہلے تو کنفیوژن کا شکار رہے پہلے 1 مہینہ کہ کس کو وزارتیں دینی ہیں کس کو نہیں دینی۔ تو یہ آپس میں جو ہے وہ جس کو کہتے ہیں بھانمتی کا کنبہ اکٹھا ہو گیا، اور اب یہ حکومت چل رہی ہے، عوام کو شدید مہنگائی کا سامنا ہے اور ان کو بالکل پسند نہیں کیا جا رہا، عوام کے دلوں میں بالکل یہ حکومت جگہ نہیں بنا پائی۔ تو اس رجیم چینج آپریشن کرنے کے لیے جس طرح جتنا دباؤ تھا ہماری ملک کی طاقتور حلقوں کے اوپر، کیا وہ جینون میں دباؤ تھا؟ سوال نمبر 1۔ اور سوال نمبر 2، کیا وہ اس ملک کی حفاظت کے ذمہ دار نہیں؟ اگر نہیں تھے تو انہوں نے ذمہ داری جو ہے وہ بالکل ٹھیک نبھائی، انہوں نے بالکل جو ہے وہ فوراً کانسپیریسی کو ایکسیپٹ کیا اور اس ملک پہ امپورٹڈ حکومت کو مسلط ہونے دیا، اور آج تک بھی وہ ان کا ساتھ دے رہے ہیں۔ یہ وہی حکومت ہے جس کے بارے میں اس وقت کے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کہا کرتے تھے کہ یہ جو ہے پی ٹی ایم جو ہے یہ پاکستان کے خلاف جو ہے وہ گالیاں دیتے ہیں، پاکستان کے خلاف جو ہے وہ اینٹی پاکستان مہم چلاتے ہیں، اور آج وہی پی ٹی ایم جو ہے اس امپورٹڈ حکومت یعنی پی ڈی ایم کا پارٹ ہے، اور اس کو ہمارے جو جوان ہیں، ہمارے جو جتنے بھی افسران ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے پارٹ ہے، وہ ان کو اس طرح سے سلیوٹس کر رہے ہیں۔ تو ایک بہت بڑا کوسچن مارک ہے، اور عوام کے دلوں کے اندر جو محبت تھی ان اداروں کے لیے، ان جتنا جذبہ تھا، جس طرح سے وہ ان سب کو ڈیفینڈ کرتے تھے، آج وہ ایک کوسچن مارک بن چکا ہے۔ وہ 5th جنریشن، وہ ہائبرڈ وار کی جو بات کیا کرتے تھے اس وقت کی جو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب تھے کہ ہماری یوتھ جو ہے وہی ہمارے جو ہیں وہ ریئل سولجرز ہیں، ہر یوتھ جو ہے وہ سولجر ہے، وہ اپنے آپ کو سمجھے کہ میں بارڈر پہ جو ہے وہ فائٹ کر رہا ہوں۔ لیکن کیا ہوا، آج وہی یوتھ ان کے اگینسٹ ہے۔ کیونکہ انہوں نے انہی چوروں کو جو 30-40 سال سے ملک کو لوٹ رہے تھے، جنہوں نے حکومت میں آتے ہی اپنے کیسز کرپشن کے ختم کروائے، اور آج وہی ہماری 22 کروڑ عوام کے حق پہ ڈاکہ مار کر مسلط ہو گئے۔ تو ایک بہت بڑا یہ ایک سوالیہ نشان ہے ان طاقتور حلقوں کے لیے۔ ابھی بھی وقت ہے کہ سوچ لیں کہ آخر انہوں نے اس ملک کے ساتھ کیا کیا ہے۔ اگر عمران خان کی گورنمنٹ کی پرفارمنس اتنی ناقص تھی، جو کہ سب کو نظر بھی آ رہی تھی، بہت سارے لوگ پی ٹی آئی کے اندر سے بھی لوگ تنقید کر رہے تھے، بالخصوص عثمان بزدار پر اور بہت ساری حکومتی ناقص پالیسیوں کے اوپر، کیونکہ اس وقت کی حکومت کی گڈ گورننس کے حوالے سے بہت بڑے کوسچن مارکس تھے، تو 1 سے 1.5 سال اور نکلوا دیتے تو ایک جنرل الیکشن ہوتا اور پاکستان ایک سٹیبلٹی کی طرف، ایک جینون روٹ سے جو ہے نیو گورنمنٹ کی طرف جاتا، تو آئی ایم شور اس سے پاکستان میں جو ہے مہنگائی کا ایک طوفان بھی نہ آتا، پاکستان کی اکانومی بھی ڈیمیج نہ ہوتی، پاکستان کے جی ڈی پی ریٹ جو ہے وہ بھی پاکستان کا سٹیبل رہتا یا گرو کرتا، اور پاکستان کو دوبارہ آئی ایم ایف پروگرام کے پاس شاید نہ جانا پڑتا۔ اور آج پاکستان 10 سال مزید پیچھے چلا گیا، جو ریزرو سے جو پی ٹی آئی گورنمنٹ نے چھوڑے 22,000 ارب ڈالر، آج وہ 8-9 ہزار ارب پہ واپس آ چکے ہیں۔ جو 2013 سے 2018 تک جو گورنمنٹ رہی پی ایم ایل این کی، انہوں نے جو ہے وہ ریزرو 7 سے 8 ہزار تک چھوڑے، آج واپس ہم 2018 والی پوزیشن میں واپس چلے گئے ہیں۔ تو آپ سب نیچے کومنٹ سیکشن میں جا کر ہمیں بتائیں، کیا یہ رجیم چینج آپریشن کے آپ حق میں تھے؟ کیا یہ رجیم چینج آپریشن ایک فورن کانسپیریسی کے تھرو ہونا چاہیے تھا یا نہیں؟ کہ یہ جو حکومت چننے کا حق ہے یہ عوام کو دینا چاہیے تھا وائز جنرل الیکشن،
تو اس حوالے سے اپنی رائے کا اظہار کریں، نیچے کومنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں اور ہمیں فیڈ بیک دیتے رہیں. مزید بھی ہم انفارمیشن آپ تک پہنچاتے رہیں گے. ہمیں دیجیے اجازت. چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ. اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھیں.